बड़े बड़े हुक्मरान, बड़े बड़े अपोजिशन लीडर जब भी उनके पास आते थे, नियाज पाशा जदून ये कहते थे कि मुझे इनकी जरूरत नहीं है, मुझे सिर्फ उसकी जरूरत है जो मेरा 2 रुपए का अखबार लेता है। मुझे उस हजाम की ज्यादा इज्जत है, उस मोची की ज्यादा इज्जत है, उस आम थड़े वाले की ज्यादा इज्जत है कि जो मेरा अखबार लेता है और गरीब की आवाज को। एबटाबाद से शहादत न्यूज़ के नुमाइंदे नवीद अकरम अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक एबटाबाद प्रेस क्लब में बाबा सहाफ़त हज़ारा के नामवर अखबार के मुदीर नियाज पाशा जदून मरहूम के ताज़ियती रेफरेंस के इनेकाद किया गया। ताज़ियती रेफरेंस में मरहूम के कलमी जहाद को खराज अकीदत पेश किया गया और शोबा सहाफ़त में उनकी गिरा कदर खिदमात को शानदार अल्फाज में सराहा गया। ताज़ियती रेफरेंस में सियासी, मजहबी, समाजी शख्सियात, मुख्तलिफ महकमों के अफसरान, वकला, सहाफ़ियों समेत मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के अफराद शरीक हुए। इस मौके पर साबिक सदर हाई कोर्ट बार हाजी साबिर तनोली, हज़ारा इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के बानी चेयरमैन जमील अख्तर तनोली, अहले सुन्नत वल जमात के हाजी नवाज खान, सदर अंजुमन इत्तेहाद शहरिया मलिक सज्जाद, तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के डिप्टी जनरल सेक्रेटरी नकीबुल्लाह खान, सदर ऑल ट्रेडर्स फेडरेशन मलिक नईम महावान, साबिक तहसील नाजिम इसाक ज़िक्रिया एडवोकेट, साकिब खान, सदर अली असगर खान, सिराजुल सकलैन खान, फर्जंद मरहूम नियाज पाशा जदून, साबिक तहसील नाइब नाजिम, सरदार शुजा अहमद, साबिक डीजी स्पोर्ट्स तारिक महमूद, सदर एबटाबाद प्रेस क्लब मोहम्मद शाहिद चौधरी, जनरल सेक्रेटरी सरदार शफीक अहमद, फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के रुकन मोहम्मद आमिर शहजाद जदून, सदर AUJ साकिब खान, जनरल सेक्रेटरी आतिफ कयूम, साबिक सदर एबटाबाद प्रेस क्लब राजा मोहम्मद हारून, एडिटर रोजनामा शुमाल हनीफ आवान, एडिटर रोजनामा शुमाल मुजफ्फराबाद नसीर खान, नवीद अकरम अब्बासी के अलावा दीगर ने मरहूम की खिदमात पर रोशनी डाली। इस मौके पर मोहम्मद नबील अब्बासी, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मुफ्ती जाफर तैयार मकबूल आवान, प्रोफेशनल डॉक्टर्स एसोसिएशन डॉक्टर मौसम खान जदून, सदर मानसहरा प्रेस क्लब शहजाद जहांगीरी, सदर हवेलिया प्रेस क्लब हाजी कादिर बख्श, पैरामेडिकल एसोसिएशन एबटाबाद के सदर ताहिर खान जदून, साबिक तहसील मेंबर मलिक मोहम्मद वसीम एडवोकेट, सरदार शेर दिल के अलावा एबटाबाद प्रेस क्लब और यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट काबिना के ओहदेदारान और मेंबरान और दीगर भी कसीर तादाद में शरीक थे। मुकर्रीन का कहना था कि नियाज पाशा जदून एक अहदसास शख्सियत थे। वो मुआशरे में जुल्म के खिलाफ हमेशा जुर्रत के साथ खड़े रहे। उन्होंने क़याम पाकिस्तान के बाद हज़ारा में सहाफ़त की बुनियाद रखी और इस शनाख्त को पूरे मुल्क में मनवाया। वो हक गो, दिलेर, गरीब परवर शख्सियत के मालिक थे। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में कलमी जहाद में किसी चीज़ पर समझौता नहीं किया। उन्होंने हज़ारा डिवीज़न के अवाम के हकूक़ के लिए बड़ी कुर्बानियाँ दी, अपना माली खसारा बर्दाश्त किया, लेकिन हक से पीछे नहीं हटे। तकरीब में मरहूम की बख्शिश के लिए फातिहा ख्वानी भी की गई। इस मौके पर एबटाबाद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की जानिब से मरहूम के फर्जंद सिराजुल सकलैन खान को शील्ड पेश की गई। तकरीब में एबटाबाद प्रेस क्लब के हाल को उनके नाम से मंसूब करने की नवीद अकरम अब्बासी की करारदाद मंजूर की गई और प्रेस क्लब के मरकजी हाल को मरहूम नियाज पाशा जदून मेमोरियल हाल के नाम से मंसूब किया गया। बड़े बड़े हुक्मरान, बड़े बड़े अपोजिशन लीडर जब भी उनके पास आते थे, नियाज पाशा जदून ये कहते थे कि मुझे इनकी जरूरत नहीं है, मुझे सिर्फ उसकी जरूरत है जो मेरा 2 रुपए का अखबार लेता है। मुझे उस हजाम की ज्यादा इज्जत है, उस मोची की ज्यादा इज्जत है, उस आम थड़े वाले की ज्यादा इज्जत है कि जो मेरा अखबार लेता है और गरीब की आवाज को आगे डिस्कस करता है, पहुंचाता है। ये लोग जो होते हैं ये दाद के सौदागर होते हैं। और नियाज पाशा जदून हमेशा ये कहते थे कि मुझे इख्तियारात इनके नहीं चाहिए। कई बार उन्होंने पाबंदियां बर्दाश्त की, जेल की सोबतें बर्दाश्त की, मगर वो ना झुकने वाली शख्सियत जो थे हमें सबक दे गए कि आप झुकेंगे नहीं, आपने खुददारी से अपनी साफत करनी है। और आखिर में मुकाम उसी का होता है कि लोग मरने के बाद भी उसी को याद रखते हैं। इस तरह नियाज पाशा जदून साहब को याद। तनोली साहब, आपने वो बात कर दी कि वो ऐसा टाइम था कि जब शहदा हमारे यहाँ पे उनकी तकफीर के जर्नलिस्ट हैं या हमारे हज़ारा डिवीजन के जर्नलिस्ट हैं, उनकी हौसला अफजाई के लिए उन्होंने उनको भरपूर तरीके से कवरेज देते रहे। और अपनी अखबारात में मैं समझता हूँ कि उन्होंने उन लोगों को जो है ना इतनी अच्छी सहाफ़त सिखाई है कि मैं उसकी जो है ना नहीं उनकी मिसाल जो है ना मैं नहीं बता सकता कि किस तरह उन्होंने किया। राय साहब, आपने तो उनके ज़ेर साया काम किया है, जैसा कि नियाज पाशा जदून नाम से बहुत बारोब शख्सियत, ऐसे ही वो बारोब भी थे। बिल्कुल जी, इसमें कोई शक नहीं है। मैं बहुत सख्त थे लेकिन असूलों पे सख्त थे। वैसे मैं आपको उनकी मिसाल दे दूं कि माह रमज़ान जब आता था
تو ماہ رمضان میں نیاز پاشا جدون صاحب اپنے خاص کر جو کارکنان تھے، اپنے جو ملازمین تھے، ان کی سحری اور افطاری کا اہتمام اتنا پرتکلف اور اتنا اچھا کرتے تھے، اور اتنی محبت اور اتنے خلوص کے ساتھ اپنے ان کارکنوں کے ساتھ وہ چٹائی بٹھا کے اس میں اسی وہیں پہ بیٹھ کے وہ بھی افطاری کرتے تھے. اور سحری کے وقت تو خیر نہیں ہوتے تھے، لیکن افطاری کے وقت وہ اپنے ان ملازمین کے ساتھ بیٹھ کے افطاری کرتے تھے. اور اسی طرح روب ان کا کوئی تھا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اصولوں پہ تھا. ہزارہ کے حقوق کے لیے ان کا روب تھا، کسی سے کبھی مرغوب نہیں ہوئے، کسی عہدے سے مرغوب نہیں ہوئے. وہ اپنے ان کا جو ایک مضبوط سٹان تھا، وہ ہزارہ کی جو ہمیشہ بات کرتے تھے، اس کے لیے وہ ہمیشہ ڈٹے رہے تھے. ہمیشہ انہوں نے ہزارہ کے حقوق کی بات کی. عوامی نیشنل پارٹی کی حکومت ہو یا کوئی اور حکومت ہو، تحریک صوبہ ہزارہ 1997 میں جب تحریک صوبہ ہزارہ جو ہے نا ہزارہ قومی معاہد کے نام سے جب صوبے میں قرارداد پاس ہوئی ہزارہ کی، تو اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ جو شمال کا رول تھا، جب نیاز پاشا جدون کا رول تھا، اس کی کوئی مثال نہیں ہے. انہوں نے جس طرح آواز بن کے پھر جو تحریک صوبہ ہزارہ چلی، اس میں بھی انہوں نے کوئی کمپرومائز نہیں کیا، اس میں بھی انہوں نے شہداء کے لیے بھرپور آواز بلند کی، اور آج تک وہ ہزارہ کے حقوق کی بات کرتے رہے ہیں. اس بیماری کے عالم میں بھی وہ اپنی جو ایک طویل عرصہ وہ علیل رہے، اس میں بھی انہوں نے ہزارہ کے حقوق پہ جو ان کے آگے کام کرنے والا سٹاف تھا، ان کو انہوں نے ہمیشہ اسی پہ رکھا کہ ہزارہ کے حقوق پہ کوئی کمپرومائز نہیں کرنا ہے. اور انہوں نے، میں سمجھتا ہوں کہ شمال ایک ہزارہ کے، جس طرح ہمارے ہزارہ کے جو بہت سارے پولیٹیشنز ہیں، وہ صرف اپنے جو ہے اپنی ذات کے لیے وہ ہزارے کا نام لیتے ہیں، ان کو ہزارے سے کوئی سروکار نہیں ہے. جو طریقے صوبہ ہزارہ میں جو بڑے بڑے نام جو ہے نعرے لگا رہے تھے، ان کا صرف کام تھا کہ وہ اقتدار میں آنے کے لیے انہوں نے ہزارے کا نام استعمال کیا تھا. اور آج تک وہ اسی طرح ہماری جو پولیٹیشنز ہیں ہزارہ کے، یا ایبٹ آباد کے، یا مانسہرہ، ایبٹ آباد، ہری پور، کہیں کے بھی ہیں، وہ صرف اپنی پروموشن کے لیے، اپنے آپ کو آگے لانے کے لیے وہ لا رہے ہیں. لیکن نیاز پاشا جدون وہ شخصیت ہے کہ جنہوں نے اپنا مالی طور پہ بہت بڑا نقصان کیا. تو انہوں نے کہا جی ہمارے لیے ہزارہ جو ہے وہ پہلے ہے، ہمارے لیے اشتہار پہلے نہیں ہے. اور انہوں نے، میں سمجھتا ہوں، ہمیشہ اپنا مالی نقصان بہت زیادہ کیا، اور انہوں نے وہ اشتہار جو ہے نا وہ ان پہ کمپرومائز نہیں کیا. اور انہوں نے ٹھوکر مار کے ہزارہ کے حقوق کے لیے ہمیشہ انہوں نے ہزارہ کی آواز بنی. اور ہر لحاظ سے ہزارہ کے عوام کے خواہ وہ ملازمتوں ہوں، وہ کوئی اور کسی قسم کا کام ہو، اس میں میں سمجھتا ہوں کہ ان کا رول جو تھا وہ ہمارے لیے رول ماڈل ہے. اور انہی کے اس درس سے آج ہم بھی انہی قدموں اسی سٹانس پہ کھڑے ہیں. اور اسی طرح ہمارا بھی جو رول ہے، محیط پاشا صاحب کی جو ہمیں بتائے ہوئے تھے قانون، اصول ہزارے کے حقوق، اس پہ ہم آج بھی بات کرتے ہیں. تو انشاءاللہ وہ آگے بھی جاری رہے گی، اور ان کا نام جو ہے وہ اس کو انشاءاللہ ہم ہمیشہ زندہ رکھیں. اللہ کرے ڈٹے رہیں آپ. جی طارق جدون صاحب، آپ نے بھی کافی وقت گزارا، آپ نے بھی ظاہر ہے وہاں سے سیکھا. کیسے تھے نیاز پاشا جدون؟ لوگ جاننا چاہتے ہیں. سر، نیاز پاشا جدون صافتی افق پر چمکتا ہوا وہ ستارہ تھے کہ جن کا نام کبھی بھی فراموش نہیں کیا جا سکتا. بے شک. مجھے الحمدللہ یہ اعزاز حاصل ہے کہ میں 1986 میں ان کی شاگردی میں آیا. 1986 جب افروزہ جائزہ وہ چلاتے تھے، تو اس وقت پاشا صاحب کی شاگردی کا اعزاز مجھے اللہ نے بخشا. پاشا صاحب اس وقت ایک کالم شروع میں لکھا کرتے تھے. یہ آج سے 44 سال پہلے کی بات میں ارون بھائی کر رہا ہوں. 44 سال پہلے وہ ایک کالم شروع میں لکھا کرتے تھے، علاج ضروری ہے. علاج ضروری ہے. پہلا کالم جو انہوں نے شروع کیا تھا اس کا نام تھا علاج ضروری ہے. جی. اس کے بعد جس ہفتے پاشا صاحب کا یہ کالم شائع ہوتا تھا، علاج ضروری ہے، جس محکمے کے خلاف وہ کالم شائع ہوتا تھا، وہ محکمے پہ ایک بم گرتا تھا. پھر انہوں نے جائزہ 10 سال سے زیادہ عرصہ تک چلایا، اور اس دوران مجھے مسلسل ان کی شاگردی کا اعزاز حاصل ہوا.